बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कई साल तक डॉक्टर इसरार अहमद अरबों के बारे में बताते रहे इनकी तबाही होने जा रही है, लेकिन एक क्लिप आपको सुनवाते हैं जो रेयर है, आपने कम सुना होगा। वैसे उनके काफ़ी क्लिप्स आते हैं। इस क्लिप को आप सुनकर समझिए ये बिल्कुल ऐसा लग रहा है ये 30 साल पुराना या 28 साल पुराना क्लिप नहीं लगेगा आपको लगेगा ये 2020 का क्लिप है। एग्जैक्टली वो जो यूएई के बारे में, सऊदी अरब के बारे में जो कह रहे हैं वो ऐसे मनोवन पूरा हुआ। इसको कहते हैं विजन। अगर किसी का दूर तक हो तो आपको चीज़ें नज़र आती हैं। यूएई ने डॉक्टर इसरार अहमद के लेक्चर्स बैन कर दिए, आप उनको सुन नहीं सकते। सऊदी अरब के अंदर उन पर बहुत सारी पाबंदियां, बहुत मामला, क्योंकि वो हमेशा कहते थे। मज़ीद डिस्कस करने से पहले इस वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। मलूकियत के खिलाफ नहीं जाना, आपने इस्लाम का निज़ाम कायम करना है, खिलाफत रास्ता का निज़ाम। अब जो प्रिडिक्शंस और पेशन गोइयां उन्होंने यूएई और अरब कंट्रीज के बारे में की थी एग्जैक्टली कि ये करने क्या जा रहे हैं, ये ज़रा क्लिप सुनिएगा। और हैरत अंगेज क्लिप है। ऐसा लग रहा है कि आज 2020 का जो वक्त चल रहा है ये कल की ही बात है, लेकिन यकीन नहीं आता कि इतने साल पुरानी बात है। ये क्लिप सुनिए, उनकी तमाम पेशन गोइयां दुरुस्त साबित हो रही है। और अफसोस का मकाम है अब अरबों के पास सिर्फ और सिर्फ एक चीज़ बची है, वो है तबाही। और सिर्फ अगर आदीस हमें इशारे मिलते हैं तो मक्का मदीना बच जाएगा, बाकी शायद कोई भी इलाका अरब ममालिक के हाथ में नहीं रहेगा। ये जितने यूएई से लेकर कतर से लेकर सऊदी अरब के मक्का मदीना को छोड़कर ये बाकी तमाम इलाके जो आदीस में जिनके इशारे मिलते हैं, ये सब ग्रेटर इसराइल का हिस्सा बनने जा रहे हैं। और शायद अब तबाही बिल्कुल सर पर आकर खड़ी हो चुकी है। सुनिएगा जरा एक क्लिप। इसमें एक बात और भी अर्ज कर दूं, ये सारा किस तौर से हुआ है काम। आपने ज़ायनिज्म का नाम तो सुना है, सेहूनी तहरीक। खुद इसका जो बाबा आदम था, ऑर्डर ऑफ इल्यूमिनाटी, 1776 यकुम मई ये निजाम कायम किया वाइसॉप ने। और इस निजाम के तहत फ्री मेसनरी और लॉजेस ऑफ द ग्रेट ओरिएंट कायम किए गए। ये सारा हथकंडा वो इब्लीसी निजाम, इसकी तफसील एक कैनेडियन ऑथर ने लिखी है किताब में, पॉन्स इन द गेम। ये सारा धंधा एक शैतानी चक्कर है, इब्लीसी चाल है। और उसके जरिए से इसराइल कायम हुआ और उसकी तौसीह भी हुई 1967 में। अब यहां तक पहुंचने के बाद इनके पेशे नजर बकिया दुनिया की तस्खीर और उसे फतह करने का मामला है। और सबसे बढ़कर इस्लाम की बेखनी और उसका रास्ता रोकना, यह उनके पेशे नजर है। युरीदून लियुत्फिऊ नूरल्लाहि बिअफ़वाहिहिम। सूरत इस वक्त क्या है? यूरोप और अमेरिका से आप मशरिक की तरफ आइए, पहले आलम अरब है, अरब मुस्लिम वर्ल्ड। मुझे यह कहते हुए सख्त दुख हो रहा है, पूरा आलम अरब वो फतह कर चुके। वो अरब ममालिक के जो इसराइल के साथ किसी मेज पर बैठकर गुफ्तगू करने को तैयार नहीं थे। आप देख रहे हैं कि लाइन लग गई। कभी सिर्फ अनवर सादात ने रिकॉग्नाइज किया था, पूरी दुनिया में शोर मचा था, उस पर लानत मलामत हुई थी। अब तो एक एक करके, वो शाह हसन हो चाहे शाह हुसैन हो, अब तो वहां से वीजे खत्म हो रहे हैं। सऊदी अरब और इमारात, उन्होंने जो कुछ कारोबारी बंदिशें लगाई हुई थी वो खत्म कर दी गई, उनमें नरमी पैदा कर दी गई। ये सूरत हाल है कि वाकईतन इनकी जो आलमी तस्खीर का प्रोग्राम है वो आगे बढ़ रहा है। और बदकिस्मती से उम्मत मुस्लिमा का जो कल्ब है, इस उम्मत का कल्ब उम्मीयीन पर मुश्तमिल है। हुवल्लज़ी बअस फिल उम्मीयीन रसूलन मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम इला आखिरिल आया। हुजूर भी उम्मी थे, इन्हीं में से थे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। लेकिन आज वो कल्ब जो है आलम इस्लाम का, वो यहूदियों के शिकंजे में कसा जा चुका है। अक्सर वहां के जो हुक्मरान हैं, अमेरिका के एजेंट हैं, स्टूडिज। ये हालात जहां तक आलम अरब का ताल्लुक है, तल्ख हक़ाइक़ हैं जो बयान कर रहा हूं, इसलिए कि आपके सामने रहना चाहिए।
یہ جو اقبال نے کہا کہ دنیا کو ہے پھر مار گئے روح و بدن پیش، ابلیس نے پھر اپنے درندوں کو ابھارا، اللہ کو پامر دیے مومن پہ بھروسہ، ابلیس کو یورپ کی مشینوں کا سہارا۔ یہ دوبارہ ایک بہت بڑے پیمانے پر حق و باطل کا گھمسان کا رنگ پڑنے والا ہے۔ ملاحم کی جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشین گوئیاں فرمائی، الملحمۃ العظمی، تاریخ انسانی کی عظیم ترین جنگ جو ابھی آنے والی ہے، اس کو سمجھ لیجئے اچھی طریقے سے کہ اس میں جو قوتیں ایک دوسرے کے مقابل آ رہی ہیں وہ کون سی ہے۔ نیو ورلڈ آرڈر کہنے کو امریکہ کے زیر قیادت ہے، حقیقت میں امریکہ خود یہودیوں کے پنجے میں، یہ وہی ابلیسی طاقت ہے جو آگے بڑھ رہی ہے۔ عالم عرب کو فتح کرنے کے بعد اب ان کے پاس اگلا عالم اسلام کا حصہ ہے، غیر عرب مسلم ورلڈ۔ ایران ہے، اس کے شمال مشرق میں ترکستان ہے، روسی اور چینی، مشرق میں افغانستان ہے، پاکستان ہے، یہ ایک بہت بڑا سالڈ بلاک ہے۔ اس کے بعد اگرچہ ہندوستان آتا ہے، بھارت، ظاہر بات ہے کہ وہاں مسلمان اقلیت میں ہیں سوائے کشمیر کے، لیکن یہ نوٹ کیجئے کہ وہاں بھی کم سے کم 15-18 کروڑ مسلمان موجود۔ آج بھی دنیا کا سب سے بڑا ملک جس میں مسلمانوں کی تعداد اور جن کی نفری سب سے بڑھ کر ہے وہ بھارت۔ اس کے بعد پھر انڈونیشیا، ملائیشیا ہے، اس سے آگے ہے پھر فار ایسٹ، ابھی انہیں فتح کرنا ہے۔ نیو ورلڈ آرڈر کا یوں سمجھیے کہ ابھی یہ ہارڈ نٹ ٹو کریک، ابھی ایک لوہے کا چنا ہے چائنا کی شکل میں موجود۔ اور مجھے یاد آ رہا ہے ڈی گال کے الفاظ بہت سے لوگوں نے سنے ہوں گے، اس نے کہا تھا کہ ہم نے خام خواہ روس کو اپنا دشمن بنا لیا ہے، وہ تو ہمارا بھائی ہے، وائٹ ریسس، وہ تو بنیادی طور پر یورپین قوم ہے۔ بیویئر آف دی یلو ماسز آف دی ایسٹ، تمہیں گھبرانا چاہیے، تمہیں خبر لینی چاہیے، وہ مشرق بعید کے جو زرد رو لوگ ہیں، چائنا، انڈو چائنا، جاپان، یلو ریس۔ ابھی اس نیو ورلڈ آرڈر کے لیے جو فتح عالم اور تسخیر عالم کا پروگرام ہے، اس میں پہلے غیر عرب مسلمان دنیا اور پھر یہ فار ایسٹ کا خاص طور پر یلو ماسز، یہ ہے کہ جنہیں ابھی انہیں ٹیکل کرنا ہے۔ اور اسی لیے میں عرض کرنا چاہتا ہوں، حقائق ہمارے سامنے رہنا چاہیے۔ یہ 45 برس کے بعد امریکہ کو کیسے خیال آ گیا کہ کشمیر کا مسئلہ واقعی ہے، ساقی نے کچھ ملا نہ دیا ہو شراب میں؟ یہ کہاں سے رابن رافیل آئی پچھلے سال اور مسئلے کو زندہ کر کے چل دی؟ ہم خوش ہوئے، امریکہ نے مان لیا۔ حقیقت میں امریکہ کی نظر ہے اور وہ اس کو چاہتے ہیں کہ وہ دوسرا اسرائیل بنائے، آزاد بنا کر اس کو اپنے تسلط میں لے۔ اس لیے کہ اگر جو پروگرام ہے، اگر وہاں پر فرض کیجئے بہت مطالبہ ہمارا مان لیا جائے، پلیبسائٹ کرایا جائے، اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ آپ کو آزاد کشمیر سے بھی اپنی فوجیں نکالنی پڑیں گی، آپ کو گلگت اور بلتستان سے بھی فوجیں نکالنی پڑیں گی، بھارت بھی ادھر سے فوجیں نکالے گا، اور رہ جائے گا کون؟ یہ ٹھاٹ پڑا رہ جائے گا جب لاج چلے گا بنجارا، رہ کون جائے گا؟ پھر تو وہی راج کرے گا جو یو این او پر قابض ہے، اور پھر ظاہر بات ہے کہ اس کے پاس دولت کے انبار اور جو بھی ان کی چالاکیاں اور ہوشیاریاں ہیں، ہو سکتا ہے کہ وہ اسے ایک نئے اسرائیل کی شکل دے دیں۔ دوستو، حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔